वालेकुम की इस चैनल पे और हमारे दीगर चैनल जैसे मुस्लिम वजीफ़ा और कुरानी दुआ चैनल है, इन पे जितने भी अमलियात ख़ास तौर पे मोहब्बत के अमलियात जो बताए जा रहे हैं, अल्लाह के फजल से जैसा एक एक लफ्ज़ कहा जाएगा, जो अल्फाज कहे जाएंगे, वो वैसे ही अमल असर करेंगे। सच इसी तरह साबित होगा जब आप अमल करके देखेंगे अल्लाह के फजल से। आज भी जो मोहब्बत के मैं ख़ास अमाल आपको बताऊंगा, मैं लिख के देता हूँ, गारंटी से कहता हूँ, जो कहा जाएगा वैसा फ़ायदा मिलेगा। चाहे कोई इंसान आपसे मोहब्बत ना करता हो, आपकी एक तरफा मोहब्बत हो, दूसरा इंसान आपसे मोहब्बत करने लगेगा। इसमें आमतौर पे आपने तो विजात में देखा होगा, अल खूब फलां बिन फलां के बाद अला खूब लिखा होता है, यहाँ मुराद लिखा हुआ है। जो आपकी ख्वाहिश होगी दूसरे इंसान से पाने की, हासिल करने की, उससे मनवाने की, वो पूरी होगी। आज जितने भी अमलियात बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से वो किसी इंसान से अपनी बात मनवाने के, उसे अपना बनाने के, उसे हमेशा अपना बना के रखने के, और किसी इंसान से निकाह करने के और मोहब्बत पैदा करने के। मिसाल के तौर पे अगर पहले से निकाह हो चुका है, मियाँ बीवी हैं, तो मोहब्बत भी पैदा होगी। और ये अमलियात ज़रूरी नहीं है निकाह के लिए, किसी भी इंसान के लिए भी किए जा सकते हैं जो उससे आप मुराद पूरी करवाना चाहते हैं। यह इसमें नाम लिखा जाएगा, महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन इसकी माँ का नाम, अलाखूब अपना मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। अलखूब के बाद दोबारा नाम लिखे जाएंगे। महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम, मुराद अपना नाम मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। नाम किसी भी जुबान में लिख सकते हैं, बिन या बिनते, और अल्लाह खूब और मुराद इसी तरह आएगा। इसको करना ये है, जब ये नकल हो जाए उसके बाद इसे दो तरीकों से कर सकते हैं। एक, इसे शरबत में डाल के, जिस इंसान का ये नाम लिखा गया है, जिससे बात मनवाना चाह रहे हैं या जिसके दिल में मोहब्बत डालना चाह रहे हैं, अल्लाह को भी मुराद भी, उसको पिला दें शरबत में डाल के। मीठे में डाल के पिलाना होता है, चाहे मीठा दूध हो, शरबत हो, शिकंजबीन हो, कोई भी मीठा मशरूब हो, उसमें एक दफ़ा पिला दें। यकीन करें, वो इंसान आपके गुन गाएगा, वो इंसान आपके बगैर रह नहीं पाएगा, वो इंसान आपको देखने को तरसेगा। अगर उस इंसान को ये कह दिया जाए कि वो आसमान से छलांग लगा दे, तो वो आसमान से छलांग लगा देगा। बड़ा खास अमल है, एक दफ़ा आजमाएं, जायज़ मकसद के लिए करें, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। ये भी बड़ा खास मैं आपको अमल बताने लगा हूं। अगर कोई चाहे कि किसी को अपना फरिश्ता करे, 5 रात ना सोए, ना खाए, ना पिए, यानी 5 रातें वो तड़पता रहे, फिर टुकड़ा कागज पर लिखे और बत्ती चिराग की बनाए, यानी आपने थोड़ी सी रुई लेनी है, उसके ऊपर इस तावीज को जो बताऊं उसे लपेट देना है, और तेल तिल में जला, यानी तिल का तेल जो होता है वो ले लेना है, ता वक्त सो जाए। नाम अपना और वालदा का, और मतलूब का नाम और मतलूब की वालदा का, यानी महबूब का नाम, उसकी माँ का नाम, अपना नाम, अपनी माँ का नाम भी लिखना जरूरी है। आसी को दीवाना होगा, मुजरब और आजमुदा अव्वल जबकि शुरू करे जलाना, अद शुरू नक्श मस्कूरा बाला, यकसद बड़ा मर्तबा, जलते चलते पानी में डाले, यानी चलते हुए पानी में नक्श ये डालें। यानी आपने 12 नक्श जो है जब आपने जलाना हो उससे पहले चलते हुए पानी में ये डाल दें। ये वो नक्श है, ये छोटा सा नक्श है। इसके नीचे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अला खूब अपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम लिखें। एक लकीर का ऊपर अदाद है, कुछ हरूफ है, एक लकीर में ये मुकम्मल नक्शा आपको नजर आ रहा होगा, बड़ा खास नक्शा है। उसके बाद इसे तिल के तेल के दिए में जलाया जाता है, चिराग में जला लें, दिए में जला लें, दूसरा इंसान आपका शिदाई हो जाता है। ये जो छोटा सा आपको नक्श नजर आ रहा है, इसके बारे में बताने से कबल आपसे मैं एक गुजारिश करूंगा,
کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، یا آپ کو کسی عمل سے فائدہ مل سکے نہ مل سکے پھر بھی کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح نہیں آنے والوں کو بھی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہی گزارش ہے۔ اور بعض لوگ یہ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، دیکھیں وقت ملتا ہے ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے، سیدھی ویڈیو کے درمیان میں ساری بات بتا دی جاتی ہے، اس لیے ناراض نہ ہوا کریں۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے اگر کوئی انسان کسی کو اپنا بنانا چاہے یا اس سے بات منوانا چاہے، اس کا نام لکھے پیچھے اور اسے حکم دے دے، جو منوانا چاہتے ہیں ہم وہ لکھ دے، اس کے بعد 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھے رات کو سوتے وقت، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اور اسے تکیے کے نیچے رکھ لے، روزانہ ایسا کرنا شروع کر دے۔ کہا جاتا ہے جلد سے جلد جو وہ چاہتا ہے جو اس نے لکھا تھا وہ مراد پوری ہو کے رہتی ہے۔ اس کے بعد جب وقت ملے، جب آپ کا مقصد پورا ہو جائے تو آپ اسے نہر، دریا، سمندر میں بہا دیں، اتنا کافی ہوتا ہے۔ اب فرض کریں آپ دوبارہ کسی اور مقصد کے لیے یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، تو جب آپ اس کو بہا دیں گے اس کے بعد 1 ہفتے بعد آپ دوبارہ کسی اور مقصد کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ناپاکی میں، ماہواری میں بہنیں ہرگز عمل نہیں کر سکتی، یعنی جب آپ رات کو سونے لگتے ہیں تکیے کے نیچے رکھتے ہیں، اس وقت باوضو ہو کے سو جائیں، بعد میں وضو رہے نہ رہے اس سے کوئی حرج نہیں ہوتا، لیکن جب رکھا جاتا ہے اس وقت آپ کا باوضو ہونا ضروری ہوتا ہے، پھر ہی آپ کا مقصد پورا ہوتا ہے۔ اللہ کے فضل سے یہ بھی بڑا خاص عمل ہے، ایک دفعہ آزمائیں گے انشاءاللہ ہمیں ضرور دعا میں یاد رکھیں گے۔ دیکھیں ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ان عملیات سے فائدہ مل سکے جو عاملین لاکھوں روپے نیکے بتاتے ہیں، اور کچھ ہم اولیاء اللہ کی خاص کتب سے بھی عملیات یہاں بتاتے ہیں، تو عام عملیات دیے ہی نہیں جاتے، تو ان سے زیادہ فائدہ اٹھایا کریں، چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، اور تمام عملیات کی اجازت کے لیے بھی چینل سبسکرائب کر دیں گے تو آپ کو عام اجازت مل جائے گی۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں ویسے بھی آپ کا نام خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے اور دعائیں تقدیم بدل دیتی ہیں، تو چینل لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ نئے اعمال کے لیے خاص طور پہ چال والے تویزات کے لیے قرآنی دعا چینل پہ بھی ضرور جائیں، اس میں بھی آج کل بڑے خاص عملیات دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور الشی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔